अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो नाज़रीन? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आप तमामी हज़रात का हमारे न्यू चैनल मेहमान मकतब में खुश आमदीद। आप तमामी हज़रात को मैं आज दुआ मांगने का तरीक़ा सिखाऊंगा, वो तरीक़ा जो शरीयत ने हमको दिया है, इस्लाम ने हमको दिया है। क्योंकि कितने सारे लोग हैं जो दुआ मांगते हैं कि उनकी दुआ कबूल नहीं होती। उसकी वजह क्या है कि सही से उनको तरीक़ा ही नहीं मालूम है। जो तरीक़ा दीन इस्लाम ने दिया वो तरीक़ा ही उनको मालूम नहीं है, इस वजह से उनकी दुआ कबूल नहीं होती। तो आइए हम आपको दुआ मांगने का तरीक़ा सिखाते हैं। अगर कुछ काम काज कर रहे हो या फिर स्टडी कर रहे हो तो 5-10 मिनट के लिए ये वीडियो पूरा देख ले, ताकि आपको दुआ मांगने का तरीक़ा मालूम हो जाए, ताकि जब आप दुआ मांगे तो आपकी दुआ रद्द ना हो, अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाए। मैं 100% तो नहीं कहूँगा, कबूल करने वाली ज़ात अल्लाह की है, लेकिन कब कबूल करेगा अल्लाह ताला? जब हमने सही तरीके को अपनाया होगा तब। अगर गलत तरीके से दुआ मांगेंगे अल्लाह ताला कभी दुआ कबूल नहीं करेंगे। चाहे आप सालों साल दुआ मांगो, मतलब 20 साल 50 साल तक दुआ मांगते रहो, अगर आपको तरीका नहीं मालूम है तो आप दुआ कबूल नहीं हो सकती आपकी। ठीक है, चलिए आइए सीख लेते हैं इंशाअल्लाह। सबसे पहले बावुज़ू होकर या कहीं पे भी 5 जगह हो वहाँ पर बैठ जाए, या फिर 2 रकात नमाज पढ़ ले तो बहुत ज़्यादा अफजल। 2 रकात नमाज पढ़ के फिर जब अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएं तो सबसे पहले तो हाथ उठाने का तरीका, हाथ कैसे उठाएंगे अल्लाह की बारगाह में? हाथ इस तरीके से उठाएंगे कि भाई आपका हाथ इस तरीके से, दोनों हाथों की हथेलियाँ सीधी। आपका ये जो हथेली है उसका किबला क्या है? अर्श, यानी कि आसमान। आसमान दुआओं का किबला है, ठीक है। तो आपके हाथ ऐसे होने चाहिए। कितने लोग ऐसे हाथ रखते हैं या फिर ऐसे हाथ रखते हैं, तरह तरह के हम लोगों ने मस्जिदों में देखे हैं और कहीं और जगह पे भी हम लोगों ने देखे होंगे दुआ मांगते वक्त, कि भाई ऐसे देखेंगे, इस तरफ देखेंगे, इस तरफ देखेंगे। इस तरीके से दुआ नहीं मांगते। जब मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पर समझाऊं कि हम कहीं किसी बड़ी जो है वो कहीं बड़े पर्सन से मिलने जाए, जैसे कि आप हो गए कि भाई कहीं आपको बड़ा किसी अमीर व्यक्ति से मिलने जाना, अमीर आदमी से मिलने जाना है, तो आप कैसे मिलेंगे? आप उसके साथ बातचीत करेंगे तो किस तरीके से करेंगे? आप इधर उधर देखेंगे? आपका फोकस सीधा उसकी तरफ होगा जो आपको बात कर रहा है या आप उससे बात कर रहे हो, ठीक है। तो इसी तरीके से आप अल्लाह की बारगाह में दुआ मांग रहे हो, अल्लाह को अपनी दिली बातें सुना रहे हो। तो कैसे सुनाएंगे आप लोग? इधर उधर देखकर नहीं, ऐसा नहीं करना है। अल्लाह की बारगाह में जब भी दुआ मांगो तो पूरा फोकस, पूरा ध्यान अल्लाह की तरफ, ठीक है। और तसव्वुर में मदीना शरीफ या फिर मक्का शरीफ होना चाहिए, या फिर पीर मुर्शिद का चेहरा हो तो भी अच्छा रहेगा। इंशाअल्लाह आप लोग जल्द सीख जाएंगे। दुआ मांगने का तरीका कोई डिफिकल्ट नहीं है, आसान काम है। 1-2 मरतबा वीडियोस देखेंगे आपको आ जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले दोनों हाथों को इस तरीके से रखेंगे, फिर सबसे पहले दुरूद पाक पढ़ेंगे। दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपको जो मसनून दुआएं आती हो, ठीक है, अरबिक में अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया, लेकिन हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दुआ सिखाई है सबसे अफजल वो यही है, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन। ये दुआ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाई कि जब भी दुआ मांगो तो इस तरीके से दुआ मांगो कि मेरी दुनिया भी अच्छी कर दे और मेरी आखिरत भी अच्छी कर दे, ठीक है। तो इसी दुआ से शुरुआत करें, या फिर आपको नहीं आती तो फिर उसके बाद आपको जो दुआ आती हो वो दुआ से आप स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन आपके हाथ की हथेली इस तरीके से रहनी चाहिए, आपका सर नीचे, आंखें झुकी हुई हो या फिर आपकी आंखों बंद हो, या फिर आपकी आंखें बंद हो और तसव्वुर में मदीना शरीफ हो या फिर मक्का शरीफ हो, ठीक है। और आपकी शक्ल रोने जैसी हो जाए, या रोना है तो रो लिया। अल्लाह की बारगाह में रोने वाला कामयाब ही है, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि मेरे खौफ से एक मच्छर के पर के बराबर भी आंसू निकल गया ना, अल्लाह ताला उसकी बख्शिश कर देगा। लेकिन वजह क्या है कि उसका आंसू अल्लाह के खौफ से निकलने चाहिए। और आजकल हमारे दिल तो इतने बुज़दिल हो चुके हैं और इतने पत्थर दिल हो चुके हैं
کہ ہم لوگوں کو رونا نہیں آتا، تو بزرگان دین نے ہمیں یہ سکھایا کہ رونا نہیں آتا تو کوئی بات نہیں ہے، رونے جیسی شکلیں تو بنا سکتے، کیونکہ اچھوں کی نقل بھی اچھی ہے، ٹھیک ہے۔ تو پھر سب سے پہلے اس طریقے سے دونوں ہاتھ کریں گے، آنکھوں کو بند کر کے مدینے پاک کا تصور کریں گے اور پھر دعا مانگیں گے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ کو جو چاہے وہ مانگے، لیکن رسول اللہ کا وسیلہ مانگے، رسول اللہ کے وسیلے سے مانگے، بزرگان دین کے وسیلے سے مانگے۔ جیسے اگزامپل کے طور پر میں آپ کو سکھاؤں، جیسے کہ میں دعا پڑھی اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد مجھے جو مانگنا ہو، لیکن اس سے پہلے دعا مانگنے سے پہلے اللہ کی تعریف کروں، یا اللہ تو نے ہمیں بخش دیا، یا اللہ تو نے ہمیں جو آپ کو آتی ہو، مطلب یہ ایگزامپل کے طور پہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں کہ آپ کو جس طریقے سے آئے اس طریقے سے دعا مانگے، لیکن سب سے پہلے درود پاک، اس کے بعد اللہ کی تعریف کرنی ہے، مثلاً دعائیں پڑھنی ہیں، پھر آپ کو اللہ کی بارگاہ میں مانگنا ہے کہ اللہ میں جو ہے وہ تیرا بڑا گناہ گار بنتا ہوں، مجھے معاف فرما دے، حضور کے واسطے معاف فرما دے، خواجہ غریب نواز کے واسطے معاف فرما دے۔ اسی طریقے سے آگے اور بھی دعا جیسی مانگنی ہے ویسی مانگ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ دعا مانگنے کا طریقہ ہے۔ تو ضرور کیسے کریں گے؟ ادھر دیکھیں گے یا پھر ادھر دیکھیں گے، ادھر دیکھیں گے، ادھر دیکھیں گے، یہ چیز صحیح نہیں ہے، ایسے دعا قبول نہیں ہوتی، آپ کا دھیان ہی نہیں ہوگا، آپ جو مانگ رہے ہیں اس کی طرف بھی دھیان نہیں ہوگا، بس دعا مانگتے جا رہے، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، کبھی بھی آپ کی دعا قبول نہیں ہوگی۔ پوری زندگی دعا کرتے رہے، کبھی بھی آپ کی دعا ایسی قبول نہیں ہوتی۔ اس کے لیے چاہیے کیا؟ اس کے لیے چاہیے یہ کہ ہم صحیح طریقے کو سیکھ کر دعا مانگے۔ تو میں نے آپ کو یہ طریقہ بتایا، اس طریقے سے ختم کرنے کا طریقہ، دعا کو جب اختتام کی طرف لائیں گے تب بھی ایسے ہی جو درود پاک ہے، آیت درود جو قرآن پاک میں موجود ہیں، تو وہ آیت قرآن کو پڑھ کے آپ اپنی دعا کو ختم کر سکتے ہیں۔ جیسے کہ آپ نے دعا مانگ لی اور پھر آپ کو دعا ختم کرنا ہے، تو آپ کی اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ میں نے جو بھی دعا مانگی وہ آپ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول کر لیں، ٹھیک ہے، اور رسول اللہ کے واسطے قبول کر لیں۔ پھر آیت درود والی پڑھنی ہے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلوا عليه صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔ اتنا بولنے کے بعد پھر آپ اپنے ہاتھ ایسے پھرا دیجیے۔ یہ ہوا پورا دعا مانگنے کا طریقہ۔ اگر آپ کو کچھ بھی ہمارے چینل سے سیکھنے کو مل رہا ہے، آپ ہمارے چینل سے ایجوکیٹ ہو رہے ہیں، علم لے رہے ہیں، تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ضرور سے سبسکرائب کریں اور آگے شیئر ضرور کر دیں، کیونکہ نیکی کا کام ہے، نیکی آپ بھی کریں اور آگے پہنچائیں گے تو آپ کو ثواب ملے گا اور آپ کے تھرو ہمیں بھی ثواب کمانے کا موقع ملے گا۔ تو ہمارے ویڈیو کو ضرور واچ کریں، پورا واچ کریں، اور جتنی ویڈیوز ہمارے چینل پہ آئے پورے واچ کریں، آپ کو علم ہی ملے گا، کوئی فضول چیز آپ کو نہیں سکھائی جائے گی، ٹھیک ہے۔ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، نیو ویڈیو کے ساتھ، انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ، تب تک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔